अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। आज मैं आपको मुजाहिदी शिफाखाना यूट्यूब चैनल पे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ज़बान बंदी के ताल्लुक़ से नक्श और तरीक़े इस्तेमाल बताने जा रहा हूँ। ये आप देख रहे हैं कि मेरे हाथ में एक ताला है और ये ताला पुराना है, बस ये बताने के लिए इस ताला का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। और इस ताला का इस्तेमाल कैसे करना है, इस ताला के ज़रिए से ज़बान बंदी कैसे करनी है। अब जो है मैं आपको बताऊं कि ज़बान बंदी क्यों करनी चाहिए। याद रखें कि जैसे कि अगर कोई आपकी शादी में रुकावट बन रहा है, आप जायज़ तरीके से शादी करना चाह रहे हैं पर कोई है कि नहीं मानता, घर में कोई अफराद नहीं मानने को तैयार है या वो आपकी शादी में रुकावट बन रहे हैं, तो याद रखें कि ऐसी सूरत में आप उनके रुकावट को दूर करने के लिए उनकी ज़बान को आप बंद कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर कोई आपको बिला वजह गाली देता है या आपकी बदगोई करता है या आपको परेशान करता है, तो याद रखें कि अगर आपको कोई परेशान कर रहा है और आप समझाएं उसे, और समझाने के बावजूद भी अगर वो नहीं मानता, फिर भी वो आपको गाली देता, बुरा भला कहता, आपकी चुगली गीबत करता, आपको परेशान करता है, तो याद रखें कि ऐसी सूरत में भी इस तावीज़ का, इस नक्श का इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, तो आज मैं बताने जा रहा हूँ, बिल्कुल आप वीडियो को स्किप ना करें वरना बहुत कुछ छूट जाएंगी, बहुत कुछ जो है आप समझ नहीं पाएंगे। तो अब जो है आगे मैं आपको बताऊं, ये ताला को थोड़ी देर के लिए हटा लूं, उसके बाद मैं नक्श आपके सामने लाता हूं। तो नक्श लाने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और जिस तरह का नक्श, जिस तरह की तावीज़, जिस तरह का ज़िक्र, जिस तरह का वजीफ़ा आपको चाहिए, आप ज़रूर कमेंट में आकर सवाल कीजिए। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपकी तमाम सवालों का जवाब ज़रूर दूँगा और आपके लिए मुजाहिदी शिफाखाना यूट्यूब चैनल पे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो भी बेहतर तरीक़ा होगा उसे अपलोड करूँगा। तो आइए, अब आपको मैंने पहले कह दिया कि आप इस काम को जायज़ काम के लिए और जायज़ नीयत ही से करेंगे। ये आप देख रहे हैं, ये है नक्श, और इसे आप देख रहे हैं, ये तो कोई बच्चा भी बना लेगा, है ना। बनाने के बाद इस तरह आपको बना लेना है और बनाने के बाद ये एक लकीर आपको खींच देनी है। लकीर खींचने के बाद उसके ऊपर ये लिख देना है। अब लिखना किस तरफ से, आपको उसे समाप्त कर लीजिए। लिखना आपको है जैसे कि इधर 9 जैसे लिखा हुआ ना, ये 9 को आप लिखेंगे, ये दुचश्मी हा है, ये हा लिख लेंगे। ये अलिफ मदा आ, इसे आप लिख लेंगे, ये 11, और ये आइन, ये अलिफ मदा और ये 14 लिखा हुआ है, ठीक है। इसी तरीके से आप इस नक्श को तैयार कर लेंगे। अब आपको करना क्या है कि जिसकी ज़बान को बंद करनी है तो पहले उसका नाम और उसकी माँ का नाम याद रखें कि अगर कोई लड़की है जो आपकी शादी में रुकावट बन रही है, कोई खातून है जो आपकी शादी में रुकावट बन रही है, तो पहले उसका नाम, फिर बिनते लगाएंगे, फिर उसके वालिद का नाम लगाएंगे। जैसे मिसाल के तौर पे एक नाम मैं लिखा हूँ, अगर ये नाम किसी बहन या किसी भी ख़ातिन का हो तो माज़रत, लेकिन सिर्फ ये मिसाल देने के लिए मैंने लिखा है। जैसे मैंने लिखा है फ़ाखरा बिनते ज़ैद, तो ये फ़ाखरा उस खातून का नाम है जो आपके ख़िलाफ़ में है, जो आपकी शादी में रुकावट बन रही है, जो आपके को जो है आपको परेशान कर रही है या फिर आपको गाली गलौज दे रही है। जिस तरह से भी एक नाम है ये, कि अगर ये है तो फ़ाखरा, और उसके बाद लड़की है तो बिनते लगा लेंगे, उसके बाद उसके वालिद का नाम लिखेंगे, ठीक है। फ़ाखरा बिनते ज़ैद की ज़बान बंद हो मिन जानिब ज़ैद इब्ने बकर के ख़िलाफ़, ठीक है। तो ज़ैद आपका नाम है और बकर आपके वालिद का नाम, फॉर एग्ज़ाम्पल मिसाल के तौर पे, ठीक है। तो मिन जानिब करके जो है ये दे देंगे अपना नाम, और उसके बाद आप इब्न लगा देंगे, फिर अपने वालिद का नाम लिख देंगे और उसके बाद ये लिख देंगे, ठीक है। और अगर कोई मर्द है, कोई लड़का है, कोई जवान है, कोई भी है, तो अगर मर्द में है तो आप उसका नाम लिखेंगे पहले, जो जिसकी ज़बान बंद करनी हो। अगर मर्द में है तो मसलन कि जिसकी ज़बान आपको बंद करनी है, अगर उसका नाम ज़ैद है, ठीक है, तो ज़ैद इब्ने बकर की ज़बान बंद हो,
من جانب فاخرہ بنت زید کے خلاف یا کسی کے خلاف۔ تو یاد رکھیں کہ اگر آپ کو جس کی بھی زبان کو بند کرنی ہو پہلے اس کا نام لیں گے، اور اس کے بعد جو ہے اگر لڑکا ہے تو ابن، لڑکی ہے تو بنتے لگا کر اس کے والد کا نام لکھیں گے، اس کے بعد لکھیں گے کہ کی زبان بند ہو، پھر اس کے بعد من جانب لکھیں گے، پھر اس کے بعد جس کے ساتھ زبان بند کرنا ہے اس کا نام لکھیں گے زید ابن بکر کے خلاف، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے اب آپ کو کرنا کیا، یہ آپ کا نقش ہو گیا تیار۔ نقش تیار ہونے کے بعد اب جو ہے طریقہ سنیے۔ طریقہ اس طرح ہے، ویڈیو تھوڑی لمبی ہو رہی ہے لیکن سن لیجئے، انشاءاللہ کام ہوگا۔ جب آپ نے نقش تیار کر لیا، نقش تیار کرنے کے بعد نقش کو آپ کو بالکل جو ہے سمپل، یہ نقش ہے، نقش کو جو ہے یوں کرنا ہے، اس طریقے سے کر کے آپ کو فولڈ کر دینا ہے، اس طریقے سے آپ کو بند کر دینا ہے، اور اس طریقے سے بند کر دینے کے بعد جو ہے اسے قفل کے اندر ڈال دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو خیر یہ نقش تیار، نقش تیار ہونے کے بعد اب آپ کو جو ہے تالا لینا ہے، اور تالا لینے کے بعد یہ اس طریقے سے چھوٹا کر لیں۔ تالا کوشش کریں کہ میڈیم سائز کا ہو، اور اس طریقے سے یہ نقش ہے، اس نقش کو بالکل چھوٹا کر لیں، اور چھوٹا کرنے کے بعد جو ہے اسے آپ کیا کریں گے کہ قفل کے اندر، تالا کے اندر ڈال دیجئے، ٹھیک ہے۔ یہ اس طریقے سے میں نے ڈال دیا، دیکھ لیا آپ نے، میں نے ڈال دیا۔ اب ڈالنے کے بعد جو ہے اب آپ کو اول، یہ دیکھیں، اول درود شریف آپ کو 11 بار پڑھنی ہے، اور پھر درمیان میں وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ، اسے بھی 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر آخر میں درود شریف پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد جو ہے آپ یوں اسے لگا لیں، ٹھیک ہے۔ کوشش کریں کہ جو ایسا ہو کہ جو بند ہو جائے آپ کا، یہ کر لیں۔ تو اول درود شریف، درمیان میں یہ آیت مبارکہ پڑھنی ہے، اور آیت مبارکہ پڑھنے کے بعد پھر آخر میں درود شریف 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جہاں آپ چابی دیکھ رہے ہیں، اسی چابی میں آپ کو پھونک مار دینا ہے، اور پھونک مارنے کے بعد جو ہے اس کے بعد چابی کو ایسے گھما کے جو ہے بند کر لینا ہے۔ یہ ذرا سخت ہو رہا ہے لیکن ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اس لیے میں آپ کو بتا دوں کہ پڑھنے کے بعد آپ کو جہاں یہ چابی ہے، چابی ابھی تالا بند نہیں ہے، پھونکیں گے، پھونکنے کے بعد جو ہے چابی کو لگا دیں گے اور چابی نکال لیں گے۔ نکال لینے کے بعد جو ہے اب جو ہے تالا کو آپ ندی، تالاب یا سمندر، بہتر ہو کہ چلتے ہوئے ندی میں اگر آپ ڈال دیں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا، اگر نہ مل پائے تب جو ہے آپ تالاب کا استعمال کر سکتے ہیں۔ تو تالا کو آپ جو ہے ایک طرف تالاب میں پھینک دیں، اور واپسی میں آ کر جو ہے چابی کو دوسری طرف پھینک دیں۔ انشاءاللہ العزیز امید کرتا ہوں کہ اللہ کی ذات پہ امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل آپ کا کام بن آئے گا، اور آپ کو کامیابی و کامرانی ضرور ملے گی۔ تو اس لیے میں آپ کو پھر بتا دوں کہ صرف اور صرف یہ کام صرف اور صرف جائز طریقے ہی سے آپ کو کرنی ہے۔ اگر یہ نہ ہو کہ تھوڑی بہت پریشانی ہو تو اس میں آپ نے کسی کے خلاف کر دیا یا پھر اپنے مطلب کے لیے کر دیا، تو یاد رکھیں کہ اگر آپ نے صرف بلا وجہ اگر آپ کام کریں گے اور آپ کو ایسی کوئی زیادہ تکلیف نہ ہو، کوئی زیادہ پریشانی نہ ہو، اور اگر کسی کے خلاف ایسا کریں گے تو یاد رکھیں کہ اس کے لیے آپ ہی سزاوار ہوں گے اور آپ بھی گنہگار ہوں گے۔ لہٰذا جائز طریقے سے آپ کو یہ کام کرنا ہے، اور یاد رکھیں کہ اس تعویذ کا استعمال صرف آپ کو ہفتے میں 2 دن کرنی ہے، ایک آپ کو تو سنیچر اور دوسرا منگل کے دن۔ یاد رکھیں اس کا ٹائم میں آپ کو بتا دوں، دن کے 12 سے لے کر کے 2 بجے کے اندر آپ کو یہ تعویذ لکھنا ہے، اور جس طریقے سے میں نے بتایا اس طریقے سے آپ کو کرنا ہے، اور کرنے کے بعد جو ہے آپ کو اس کا استعمال اسی طریقے سے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ سمجھ گئے ہیں تو پلیز آپ ہمارے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور آپ کو جس طرح کی ویڈیو چاہیے آپ ہمارے کامنٹ باکس میں سوال کیجئے، انشاءاللہ العزیز آپ کے سوال کا جواب ضرور دوں گا۔ آج کی یہ ویڈیو کافی لمبی ہو گئی کیونکہ بات ہی ایسی تھی۔ چلیے ٹھیک ہے، اب اپنی ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔